बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए आज 1067 दिन हो चुके हैं, और बुशरा बीबी को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 801 दिन हो चुके हैं। पाकिस्तान की तारीख़ के मकबूल तरीन सियासी व समाजी और खेलों की दुनिया में आलमी शोहरत याफ्ता इमरान खान को इस वक्त अडियाला जेल में एक तंग तारीख चक्की नुमा काल कोठड़ी में हब्स शदीद गर्मी में रखा हुआ है। और हम सबको पता है कि ये तमाम जो मुसीबतों में और जो जिस तरीके से उन्हें कैद तन्हाई में 8 माह से रखा हुआ है, बुशरा बीबी को भी इसी तरह कैद तन्हाई में रखा हुआ है। और ना उन्हें उनके फैमिली से मिलने दिया जाता है, ना उनके डॉक्टरों से मिलने दिया जाता है, ना उनको उनके वकला से मिलने दिया जाता है। आज फिर मंगल का दिन मुलाकात का दिन था। अदालत के हुक्म के मुताबिक इमरान खान की बहनें और पीटीआई के कारकुनान भी अडियाला जेल के बाहर पहुँचे, लेकिन उन्हें अडियाला जेल से पहले ही नाकों पे रोक लिया जाता है। शदीद तरीन गर्मी में धूप के अंदर उनकी बहनें बैठी रहीं, इंतज़ार करती रहीं। और जो अफवाह उड़ाई हुई थी कि बैरिस्टर सैफ और नौरीन नियाज़ी को जो है मुलाकात करने की इजाज़त दी जाएगी, वहाँ पे बहनें बैठी रहीं और वो कहती रहीं कि हम आए हुए हैं, बताओ कि कब मिलना है, लेकिन नहीं मिलने दिया गया। और अलीमा खान ने मीडिया से वहाँ पे बातचीत करते हुए बताया कि हम नई हिकमत अमली बना रहे हैं, और जो MNAs, MPA, सेनेटर आना चाहते हैं अडियाला जेल, उनको रात को कॉल्स कर दी जाती हैं, उनको धमकियां दी जाती हैं कि वो अडियाला जेल ना आएँ। और उन्होंने उन तमाम पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि वो तमाम इकट्ठे होकर असम्बली के अंदर बताएं कि उनको कौन फ़ोन करता है, उनको क्यों धमकी दी जाती है। इसलिए कि इमरान खान साहब ने भी, आपको याद होगा मेरे पाकिस्तानियों, जलसे के अंदर कहा था कि अगर कोई तुम्हें धमकी देता है तो तुम उसको धमकी दो, और बताओ कि कोई गैर कानूनी काम कर रहे हैं या सियासी आवाज़ उठाना जो है हर एक का हक है। तो उन्होंने कहा कि हम पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने कहा कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, और बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तयाबी जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी और बाकी भी तमाम जो कैदी हैं, जो लीडरान हैं, जो कोट लखपत जेल में हैं, उनके साथ भी नामुनासिब रवैया अख्तियार किया हुआ है। और आज जो है वो अदालत के 2 फैसले आए हैं इमरान खान साहब के केसों के हवाले से। पहला 190 मिलियन पाउंड का जो केस, जो बुशरा बीबी और इमरान खान की अपीलें लगी हुई थी, और जिसके अंदर सज़ा मुअत्तली की भी अपीलें थीं, लेकिन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद सरफराज डोगर और जस्टिस आसिफ का जो तहरीरी हुक्मनामा उन्होंने अब जारी कर दिया है केस के हवाले से कि अगली समाअत पर लाजमी अपीलों पर बहस होगी। हालांकि जो इमरान खान और बुशरा बीबी के वकील हैं, बैरिस्टर सलमान सफदर और सलमान अकरम राजा, और उन्होंने जो प्ली ली हुई है कि पहले इमरान खान की जो सज़ा मुअत्तली है उस पर बहस की जाए, लेकिन चीफ जस्टिस सलमान डोगर जो है वो सज़ा मुअत्तली को सुनते ही नहीं है और कहते हैं केस की तरफ आओ। अब उन्होंने एक नई बात कर दी है कि सरदार लतीफ़ खोसा ने जो अंडरटेकिंग दी हुई है कि वो आइंदा जो है वो समाअत के लिए वक्त नहीं मांगेंगे, और आइंदा उन्होंने जो अंडरटेकिंग दी है कि वो समाअत पर दलाइल देंगे। अब सरदार लतीफ़ खोसा की इस अंडरटेकिंग की वजह से जो है वो कोई मोहलत आइंदा नहीं दी जाएगी और आखिरी मोहलत होगी। तो ये इतनी तेज़ी जो दिखा रहा है, हम सबको पता है कि आसिम लॉ लगा हुआ है, ऊपर से हुक्मनामा आ जाता है अदालत में, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर तो बदतरीन मिसाल कायम कर रहे हैं नाइंसाफ़ी की और हुक्म मानने की आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की। अब एक तरफ तो जो है वो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त नहीं सुनते और कह रहे हैं कि आप आकर अपीलों पर बहस करें। अब उन्होंने आइंदा समाअत का जब भी ऐलान होगा तो उसमें वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि उन्होंने कहा है कि ये आखिरी मोहलत होगी, और अपीलों पर अगर इमरान खान और बुशरा बीबी की तरफ से वकीलों ने दलाइल नहीं दिए तो वो नैब की जो भी रिकॉर्ड होगा उसके हिसाब से फैसला दे देंगे। तो यकतरफा फैसला देने की भी बात कर दी है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद सरफराज डोगर ने। तो अब
بالکل عدالتوں کے اندر جو ہے وہ عمران خان اور بشرا بی بی کے جو کیسز ہیں اس کی سپیس ختم کی جا رہی ہے، اور صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ یک طرفہ فیصلہ سنانے کی بات کر رہے ہیں کہ سزا سنا دیں گے، اور اس کے بعد آئینی عدالت میں کیس چلا جائے کہ عمران خان پر جو ہے وہ سٹیمپ لگ جائے سزا یافتہ کی، اور بشرا بی بی پر بھی۔ یہ تمام جھوٹے کیسز ہیں، اور جس طریقے سے ان کیسوں میں بغیر سنے بغیر ثبوت پیش کیے فیصلے دے رہے ہیں انصاف کا، ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ قتل عام ہو رہا ہے۔ اسی طرح دوسرا کیس جو عمران خان کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ خان اور بشرا بی بی کی بیٹی مبشرہ مانیکا نے جمع کیا ہوا تھا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، اور جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ میسر نہیں کی جا رہی، تو اس کے اوپر جسٹس خادم حسین سمرو نے حکم نامہ جاری کیا ہے، اور اس کے اندر انہوں نے وضاحت طلب کی ہے آئی جی جیل خانہ جات سے اور سپرنٹینڈنٹ جیل سے کہ کس قانون کے تحت کا قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو، اور کیا یہ کوئی سزا سنائی ہوئی ہے، یہ کیا کوئی عدالت کا فیصلہ ہے۔ اب آتے ہیں پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے اس کی طرف، اور اب ملک کے 3 بڑے ایئرپورٹ جو ہیں ان کی نجی کاری کرنے کا وفاقی حکومت نے پروگرام بنا لیا ہے، اور باقاعدہ طور پر اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے اس کی نجی کاری کرنے جا رہے ہیں، جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی اور علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور، اس کو جو ہے وہ نجی کاری کا حصہ بنایا جا رہا ہے۔ اور جو سننے میں آ رہا ہے، جو بتایا جا رہا ہے کہ 3 مراحل میں 25 ادارے جو ہے وہ حکومت کے ان کو نجی کاری ان کی کر دی جائے گی، ان کو فروخت کر دیا جائے گا۔ تو اس کے اندر جو پہلے مرحلے میں 11 ادارے ہیں نجی کاری کے، ان کو کیا جائے گا 1 سال کے اندر، اور پھر 1 سال سے 3 سال کے درمیان 13 اداروں کی نجی کاری ہوگی، اور 3 سال سے 5 سال کا جو آخری 2 سال کا عرصہ ہوگا اس کے اندر 1 ادارہ۔ تو 25 اداروں کی شناخت انہوں نے کر لی ہے۔ پہلے مرحلے میں 3 بین الاقوامی جو بڑے پاکستان کے ایئرپورٹ ہیں، کراچی ایئرپورٹ، لاہور اور اسلام آباد، اس کی نجی کاری کا انہوں نے پلان بنا لیا ہے۔ ہم سب نے دیکھا کہ کس طریقے سے سستے داموں پی آئی اے کو کی نجی کاری کر دی گئی، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو پاکستان کے جو اثاثے ہیں ان کو یہ فروخت کرنا شروع کر رہے ہیں، اور ایک طرف کہتے ہیں کہ جی حکومت بہت زبردست چل رہی ہے، اور جب سے ان چوروں اور لٹیروں کو بتایا ہے، جو ڈی جی آئی ایس پی آر کہتا ہے کہ جی بڑا اسٹاک ایکسچینج اب اوپر جا رہا ہے عمران خان کی جب حکومت انہوں نے ختم کی۔ اور دوسری طرف جو ہے وزیر اعظم جو ہے وہ سفارتکاروں سے، جو پوری دنیا میں پاکستان کے جو سفارتکار ہیں ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ بیرون ملک جو ہے وہ روزگار کے مواقع فراہم کیے جائیں، پاکستان کے لوگوں کو باہر ملک بھیجا جائے۔ تو ان کو شرم آنی چاہیے، جو بیچارے لوگ جن کے پاس ویزاز ہوتے ہیں جینون، جو باہر جا کے نوکریاں کرنا چاہتے ہیں، ان کو تو ایئرپورٹ پہ ایف آئی اے روک لیتی ہے اور ان کو جانے نہیں دیتی۔ ایک طرف تو یہ ظلم ہے، اور دوسری طرف جو ہے جو دعوے کیے جاتے ہیں کہ پاکستان اونچی اڑان اڑ رہا ہے، عاصم منیر نے پاکستان کا لیول ہی بدل دیا ہے، اب پاکستان کا وہ لیول ہے کہ عالمی دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ تو کون سا لیول ہے؟ یہ لیول ہے کہ بے روزگاری پھیلی ہوئی ہے، دہشت گردی پھیلی ہوئی ہے، نجی کاری میں اپنے ایئرپورٹس بیچتے جا رہے ہیں، اور عاصم منیر جو ہے وہ نئی منزلیں طے کر رہا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ والا پاکستان نہیں رہا، پاکستان بدل گیا ہے، عالمی دنیا میں پاکستان